सबसे पहले आपको मौसम की सूरत हाल से मुतालिक अपडेट करें। जनूबी पंजाब में बादल गरजे और फिर खूब बरसे। प्री मानसून ने रंग जमा दिया है। भक्कर, चिश्तियां समेत दीगर शहरों में मूसलाधार बारिश हुई है। दुनियापुर, रहेलियां वाली, लैया, मिंचनाबाद में जल थल हो गया। गर्मी की सताइश, शहरियों के चेहरे खिल उठे, किसान भी खुश हो गए। मुख्तलिफ इलाकों में बिजली की फ्राहमी ताहम मुअत्तल है। बादल गरजे हैं, फिर खूब बरसे हैं। प्री मून ने रंग जमा दिया है। भक्कर, चिश्तियां समेत दीगर शहरों में मूसलाधार बारिश हुई है। जल थल एक हो गया है। मुतादिद फीडर ट्रिप कर गए हैं। दुनियापुर, लैया, मिंचनाबाद, रहेलियां वाली में मौसम खुशगवार हो गया। गर्मी के 27 शहरियों के चेहरे खिल उठे हैं, किसान खुश हैं। मुख्तलिफ इलाकों में बिजली की फ्राहमी भी मुअत्तल हो गई है। जनूबी पंजाब में बाद मौसम गर्मा की पहली बारिश के सबब मौसम खुशगवार हो गया है। तेज हवाएं चलने का सिलसिला जारी है। माज बिन शफीक से सूरत हाल जान लेते हैं। जी माज, बताइएगा क्या सूरत हाल है? हाँ जी बिल्कुल, मुल्तान में गर्मियों की पहली बारिश बरसना शुरू हो चुकी है और इस वक्त मुल्तान में जो पिछले कई दिनों से गर्मी का दौरा था और हबस का सिलसिला जारी था, वो खत्म हो चुका है और बारिश इस वक्त खुलकर बरस रही है। जबकि बारिश के साथ साथ हल्की ठंडी हवाएं चलने का सिलसिला भी जारी है, जिन्होंने मौसम को मजीद 4 चांद लगा दिए हैं। और ये बारिश का सिलसिला जो है ये रात गए तक जारी रहेगा। इस हवाले से मैं आपको बताता चलूं कि ये प्री मानसून स्पेल है जो कि मुल्तान में एंटर हुआ है और इसी प्री मानसून स्पेल के मद्देनजर मुल्तान की जिलाई इंतजामिया की जानिब से वासा को भी तमाम डिस्पोजल्स ऑन करने की हिदायत जारी कर दी गई है। जबकि अगर हम लोग मौसम की बात करें तो मौसम इस वक्त खासा खुशगवार हो चुका है। इलावा से जो है मुल्तान में इस वक्त खुलकर बारिश बरस रही है और तकरीबन जो है वो हर जगह पे मुसलसल बारिश हो रही है, जिसके बायस जो है वो शहरियों की बड़ी तादाद भी इंजॉय करने के लिए मुख्तलिफ रोड्स पर निकल चुकी है। और मुल्तान में जो पिछले कई दिनों से गर्मी जारी थी और हबस का सिलसिला जारी था, वो खत्म हो चुका है और इस वक्त बड़ा बेहतरीन मौसम हो गया और मुल्तान में अल्लाह तबारक व तआला की रहमत हो गया है। माज बिन शफीक, आपका शुक्रिया, आप हमें अपडेट कर रहे थे। नाज़रीन, यूटिलिटी स्टोर कॉरपोरेशन की जानिब से वज़ीर-ए-आज़म रिलीफ पैकेज मुतारिफ करवाया गया है। आवाम को आटा, चीनी, घी, दाल और चावल पर सब्सिडी दी जाएगी। जीएम यूटिलिटी स्टोर्स कॉरपोरेशन ने मीडिया को तफसीलात से भी आगाह कर दिया है। ये रिपोर्ट देखिए। जीएम यूटिलिटी स्टोर्स अनायतुल्लाह ने आज मीडिया से गुफ्तगू करते हुए यूटिलिटी स्टोर्स पर वज़ीर-ए-आज़म रिलीफ पैकेज मुतारिफ करवा दिया। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ ने अवाम उन्नास की मुश्किलात को मद्देनज़र रखते हुए वज़ीर-ए-आज़म रिलीफ पैकेज का इजरा किया, जिसके तहत घी, चीनी, आटा, दालें, चावल इन पे सब्सिडी दी जा रही है। जीएम यूटिलिटी स्टोर्स अनायतुल्लाह ने कहा कि 5 चीज़ों पर सब्सिडी दी जा रही है। अवाम को आटा, दाल, चीनी, घी और चावल पर सब्सिडी दी जाएगी। अवाम को यूटिलिटी स्टोर्स पर घी, आटा, चीनी हर वक्त दस्तयाब होगा। घी 300 रुपये फ़ी किलो तक, चीनी 70 रुपये फ़ी किलो, आटे का 10 किलो का थैला 400 रुपये में अवाम को फराहम किया जाएगा। देख रहे हैं कि घी, ऑयल और बाकी हमारे जो जितनी सब्सिडाइज आइटम है वो अवेलेबल हैं और लोगों का रश भी आप देख रहे हैं कि लोग सुबह फजर के बाद आके खड़े हो जाते हैं और अपनी बारी का इंतज़ार, क्योंकि सबको इंशाल्लाह जितना भी हमारे पास स्टॉक होता है वो हम सारा तकसीम करते हैं, ये नहीं कि उसको कहीं रख लें। उनका मजीद कहना था कि अवाम को शनाख्ती कार्ड पर रजिस्ट्रेशन की जाएगी। तमाम यूटिलिटी स्टोर्स पर सर्विलेंस कैमरे नस्ब हैं। कैमरों की मदद से यूटिलिटी स्टोर्स की मॉनिटरिंग की जा सकेगी। कैमरामैन अब्दुल रहमान के साथ मोहम्मद इब्राहिम खान, रोही, मुल्तान। रहीम यार खान में किसानों पर मैप्को ने मजीद बोझ डाल दिया है। किसानों के वफ्द ने ऐसी मैप्को से मुलाकात की। आसिम सिद्दीकी की रिपोर्ट देखिए। मैप्को ने महंगाई में किसानों को एक और तोहफा दिया। ट्यूबवेलों के बिलों में 5-5 हजार से ज्यादा यूनिट भेज दिए। ओवर बिलिंग से किसानों के लिए नई मुश्किलात का पहाड़ खड़ा कर दिया। किसानों के वफद ने एससी मैप्को शेख अब्दुल अजीज से मुलाकात की और इन्हें ओवर बिलिंग के जरिए लूटने की शिकायत दर्ज कराई। किसानों का कहना था कि खाद महंगी और ना दस्तयाब, पानी भी नहीं मिल रहा और मैप्को भी दोनों हाथों से लूट रहा है। जो जरी ट्यूबवेल्स हैं उसके तो असल बिल भी किसान नहीं दे पा रहा, तो ये हजारों यूनिट यानी एक एक को इनको 20,000 यूनिट, इनके 4 ट्यूबवेल हैं, 20,000 यूनिट इनको डला है, 5,000 यूनिट इनको डला है। इस तरह से कोई अब जितने भी लोग आए हैं उन बेचारों को ये यूनिट्स डाले गए। किसान पहले ही परेशान है, ना उसको खाद मिल रही है ना पानी मिल रहा है। ऐसी मैप्को शेख अब्दुल अजीज का कहना था कि किसानों की शिकायत दूर की जाएगी, ओवर बिलिंग को मुस्तकिल हल किया जाएगा। जितने भी इनके मसाइल हैं वो टॉप प्रायोरिटी पे और इनको जो है ना हम ओवर बिलिंग की लानत को हम हर मुमकिन कोशिश करके ख़त्म करेंगे। और जो हमारे स्टाफ की इलीगल एक्टिविटीज़ हैं
جو ان کو شکایتیں ہیں میں ان کو بھی ہر حال میں ہر فورم پہ میں میرے جتنے اپنے پاورز ہیں اور اوپرس کے پاورز بھی استعمال کر کے ہم ان کو ضرور ان کو سیدھا کریں گے۔ کسانوں نے میپکو کی جانب سے اوور بلنگ کا مستقل حل نہ نکالنے پر بل جمع نہ کرانے اور احتجاج کرنے کا بھی عندیہ دیا۔ کیمرامین انور سول کے ساتھ عاصم صدیق، روہی، رحیم یار خان۔ پیٹرول اور بجلی سمیت دیگر اشیاء ضروریہ کی قیمتوں میں اضافہ، تنخواہوں میں اضافہ نہ ہونے پر ایف بی آر ملتان کے ملازمین کا شدید احتجاج۔ ابراہیم خان کی رپورٹ۔ مرنا ہوگا، دھرنا ہوگا، دھرنا ہوگا، جینا ہوگا، مرنا ہوگا، دھرنا ہوگا، دھرنا ہوگا۔ تمام محکموں کی تنخواہوں کا بوجھ اٹھانے والا محکمہ ہمیشہ کی طرح اب بھی نظر انداز ہو گیا۔ ایف بی آر ملازمین کی جانب سے قلم چھوڑ ہڑتال کا اعلان کر دیا گیا۔ ایف بی آر کے ملازمین نے آج احتجاجی مظاہرہ کیا۔ انہوں نے بغیر کسی وجہ کے ہماری پرفارمنس بھی بہتر تھی، ہماری پرفارمنس اس وقت الاؤنس ہمارا فریز کر دیا تھا۔ ہم آج تک کوٹوں کے دھکے کھا رہے ہیں، آگے پیچھے سیاستدانوں کو مل رہے ہیں۔ ہمارے جتنے بھی ملازم بھائی ہیں ان بیچارے اب یہ پیٹرول اپنا گھر سے آتے ہیں تو پورا نہیں کر سکتے۔ یہ ہمارے اس وقت حالات ہے، مہنگائی کا عالم آپ کے سامنے ہے۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ تمام وفاقی محکموں کی تنخواہیں ادا کرنے والے محکمے کے ملازمین کی اپنی تنخواہیں انتہائی کم ہیں۔ پرفارمنس الاؤنس ڈی فریز کیا جائے اور اسپیشل ریونیو الاؤنس دیا جائے۔ ہمارا مطالبہ جو ہمارے معزز جو ہمارے رہنما ہیں خاکوانی صاحب نے جو کہا ہے تو انہوں نے ٹھیک کہا ہے کہ ہمیں جب تک ہمارا پرفارمنس الاؤنس بحال نہیں ہوتا اور جب تک ہماری تنخواہیں ایگزیکٹو لوگوں کے برابر نہیں ہوتی تو ہم بھی تو پاکستان کا فیوچر ہیں، ہم بھی تو بجٹ بنا رہے ہیں۔ مزید کہتے ہیں کہ ملازمین میں انصاف کو برقرار رکھا جائے۔ جب تک مطالبات پورے نہ ہوں گے قلم چھوڑ ہڑتال جاری رہے گی۔ کیمرامین رانا بلال کے ساتھ محمد ابراہیم خان، روہی، ملتان۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کے آفٹر شاکس جاری ہیں۔ پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں اضافے کے بعد گوڈز ٹرانسپورٹر نے کرائے 40% تک بڑھا دیے ہیں۔ وسیم شہزاد کی یہ رپورٹ دیکھیے۔ ڈیزل کا ریٹ، ڈیزل کا ریٹ، پیٹرول کا ریٹ۔ غربت اور مہنگائی کی چکی میں پسی عوام پر پیٹرول بم گرتے ہی عام شہریوں کے ہمراہ گڈز ٹرانسپورٹرز کو بھی مشکلات کا سامنا ہے۔ کہتے ہیں ڈیزل کی قیمتوں میں اضافے کے باعث پرانے کرایوں پر گڈز ٹرانسپورٹ چلانا ناممکن ہو گیا ہے، جس کے باعث مجبوراً 40% کرائے بڑھانا پڑ رہے ہیں۔ ڈیزل بڑھنے سے سب ٹرانسپورٹر پریشان ہیں، جو لوڈنگ کر رہے ہیں وہ بھی بیچارے پریشان ہیں۔ ہم ان کو کہتے ہیں کرایہ بڑھائیں، وہ بولتے ہیں بھی یہ اتنی پوزیشن نہیں ہے۔ ڈیزل کی وجہ سے کافی لوگوں نے گاڑیاں کھڑی کر دی ہیں۔ گڈز ٹرانسپورٹرز کا کہنا تھا کہ پیٹرولیم مصنوعات میں اضافے کے باعث گاڑیوں کو کھڑا کر دیا گیا ہے۔ صرف کرایہ ہی نہیں بلکہ ٹال ٹیکس بھی بڑھنے کے باعث بچت نہ ہونے کے برابر ہے، جس کی وجہ سے ٹرانسپورٹ روک دی گئی تھی۔ اگر حکومت کی جانب سے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کی گئی تو کرایوں میں بھی کمی کر دیں گے۔ اگر حکومت پیٹرولیم مصنوعات میں کمی کر دے تو کرایہ بھی ہم بھی کوشش کریں گے کہ کرایہ کم ہو جائے۔ جب حکومت اور مزید بڑھائے گی تو کرایے بھی بڑھیں گے، آٹومیٹک بڑھیں گے۔ گزارا نہیں ہے، گاڑیوں کو ترپالیں لگ گئی ہیں، ادھر لوڈر گاڑی ہے، سواریوں والی ہے، وہ بند ہو گئی ہیں۔ ٹرانسپورٹرز کا کہنا تھا کہ ڈیزل کی قیمتیں بڑھنے سے کاروبار ٹھپ ہو کر رہ گیا ہے۔ مجبوری کے تحت کرایوں میں 40% اضافہ کیا گیا، مگر یہ 40% اضافے میں بھی بچوں کا پیٹ پالنا مہنگائی کے اس دور میں بہت مشکل ہو رہا ہے۔ کیمرامین سفیر حیدر کے ہمراہ وسیم شہزاد، ملتان۔ بڑھتی ہوئی پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں نے ہر ایک کو پریشان کر دیا ہے۔ گاڑی ہے مگر فیول مہنگا ہے، استعمال کیسے کیا جائے یہ پریشانی بڑھ گئی ہے۔ آپ اپنی گاڑی کی فیول ایوریج کس طرح سے بہتر کر سکتے ہیں، بتا رہے ہیں عاصم صدیق۔ پیٹرول کی بڑھتی ہوئی قیمتوں سے ہر ایک پریشان ہے، کیونکہ پیٹرول پہنچ سے باہر ہوتا جا رہا ہے اور اس کا استعمال کیسے کم کیا جائے یہ سب سے بڑا سوال نشان ہے۔ اور جو گاڑی رکھتے ہیں وہ بھی اس وجہ سے پریشان ہے کہ اپنی گاڑی کی ایوریج کو کس طرح سے بہتر کیا جا سکے۔ آئیں ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ کس طرح اپنی گاڑی کی فیول ایوریج کو بہتر کیا جا سکتا ہے۔ گاڑی میں بیٹھنے کے بعد پہلا کام جو سب سے ضروری ہے وہ ہے سیٹ بیلٹ کا باندھنا۔ سیٹ بیلٹ ضرور باندھیں کیونکہ آپ کی جان سے زیادہ قیمتی کچھ بھی نہیں ہے۔ گاڑی کی فیول ایوریج کس طرح سے بہتر ہو سکتی ہے، ہمارے پاس ایکسپرٹ ہے فرقان جیلانی۔ فرقان، آج کل پرائس اتنے بڑھ چکے ہیں پیٹرول کے کہ لوگ ہر پریشان ہے کہ کس طرح سے کہ گاڑی کی اپنی ایوریج کو بہتر کیا جا سکتا ہے، تو کیا طریقہ اختیار کیا جا سکتا ہے گاڑی کی ایوریج بہتر ہو؟ عاصم بھائی، اس میں سب سے پہلے تو ڈرائیو کرنے سے پہلے آپ کو چاروں ٹائروں کی ایئر پریشر کو چیک کرنا ہوگا۔ جو کمپنی کا سٹینڈرڈ ہے آپ اس پہ ایئر پریشر پورا کروائیں اور گاڑی کو ڈرائیو کریں۔ اگر ہوا کسی بھی ٹائر میں غیر متوازن ہوگی
तो ज़ाहिर बात है कि इंजन को जोर लगाना पड़ेगा, ड्राइव स्मूथ नहीं होगी तो पेट्रोल की एवरेज जो है वो कम हो जाएगी। और इसके अलावा अगर आप ड्राइव कर रहे हैं और एयर कंडीशन का इस्तेमाल कर रहे हैं तो उसमें आपको ये एहतियात बरतनी है कि ब्लोअर की फैन स्पीड ज़्यादा नहीं करनी, नॉर्मल फैन स्पीड पे आप एसी की कूलिंग ले सकते हैं। और जब हम गाड़ी चलाते हैं उसको भगाने की कोशिश करते हैं वो, हाँ देखें, ये बहुत ज़्यादा लोग बेहतियाती करते हैं, एकदम एक्सीलेटर देंगे, गाड़ी को स्मूथ ड्राइव नहीं करेंगे और गाड़ी को 120 पे इस्तेमाल करेंगे, यूज़ करेंगे, तो इकोनॉमिकल स्पीड जो है वो 80 से 90 किलोमीटर पर आ रहा है। और इसमें आप एक्सीलेटर स्मूथ अंदाज से दें, गाड़ी स्मूथ अंदाज से गियर शिफ्ट करेगी तो फ्यूल एवरेज अच्छी आएगी। तो क्या मेंटेनेंस में क्या तरीका अख्तियार किया जा सकता है कि जो फ्यूल एवरेज को बेहतर किया जा सके? देखिए, मेंटेनेंस में रूटीन की मेंटेनेंस हर 5000 इंटरवल से होती है। इसमें आप एयर फिल्टर को बिल्कुल बाकायदगी से साफ करवाएं, स्पार्क प्लग जो गाड़ी के जो पेट्रोल को इग्नाइट करते हैं वो वक्त पर चेंज हो, उनके वक्त पर माइलेज उनकी रिप्लेसमेंट हो। अगर आपका स्पार्क प्लग रेड कलर का निकलेगा तो फ्यूल एवरेज बहुत अच्छी है, अगर वो ब्लैक कलर का निकल रहा है तो समझें कि आपकी फ्यूल एवरेज खराब है। बिल्कुल, गाड़ी की मेंटेनेंस बहुत ज़रूरी है, इसके साथ साथ गाड़ी चलाते वक्त जो एहतियात है वो बहुत ज़रूरी है कि एक तो ये गाड़ी का एक्सीलेटर इंतहाई नॉर्मल अंदाज में देना है, यकदम गाड़ी को भगाने की कोशिश नहीं करनी, और इकोनॉमिकल स्पीड पे अपनी गाड़ी को रखें, 80 और 90 पे, इससे ऊपर ना जाएं, और एसी का इस्तेमाल भी इंतहाई कम करें, और इसके साथ जब गाड़ी खड़ी हो तो उसको बंद ज़रूर करें, एसी का इस्तेमाल ना करें, नहीं तो ये आपकी जेब पर भारी पड़ेगा। कैमरामैन अनवर सेल के साथ आसिम सदीक, रोही, रहीम यार खान। भारत में सियासी जमात की रहनुमा की जानिब से तौहीन अमेज बयान खानपुर के इलाका जजाबास में ऑल पार्टीज की जानिब से एहतजाजी रैली निकाली गई। आमिर सुहेल की रिपोर्ट। भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ खानपुर के इलाका जज्जा अब्बासिया में आल पार्टीज की तरफ से रैली निकाली गई। रैली मौलाना उस्मान फरीदी, मौलाना हाशम और डॉक्टर रब नवाज की क़यादत में आल पार्टी समेत ताजर बरादरी और सैकड़ों शहरियों ने शिरकत की। भारत के खिलाफ रैली दरबार ख्वाजा अब्दुल रहमान से निकाली गई, जो जज्जा अड्डा पर इख्तिताम पजीर हुई। मुजाहिरीन ने बैनर उठाकर भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ एहतजाज किया और नारे लगाए। मुस्तफ़ा के दिलों पर ये सख्त रंजो गम है कि जैसे इंडिया की जनता पार्टी ने और उसकी एक बदबख्त औरत ने हमारे आकाए मौला हुजूर पुरनूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की है, उसकी हम भरपूर मजम्मत करते हैं और अपनी हुकूमत से ये हम मुतालबा करते हैं कि उस जनता पार्टी के खिलाफ और इंडिया के खिलाफ आलमी सतह पर उनका भरपूर एहतजाज किया जाए, भरपूर एक्शन लिया जाए और मेहरबानी करके ये जल्द ब जल्द करें, नहीं तो हमें इस्लामाबाद में आने के लिए कोई देर नहीं। इंशाअल्लाह हम सब इकट्ठे होकर इस्लामाबाद पहुंचेंगे। मुजाहिरीन ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करने वाले भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा किया है। कैमरा टीम के साथ आमिर सुहेल, रोही न्यूज, कानपुर। ईद कुर्बान की आमद जनूबी पंजाब के बासियों पर खतरे की घंटी बज गई। जानवरों की खतरनाक बीमारी मियावाली तक पहुंच गई। लंपी स्किन के 75 केसेस रजिस्टर्ड हुए हैं। एडिशनल डायरेक्टर लाइफ स्टॉक शेख मोहम्मद लईक ने बताया कि मुतासरा जानवरों को वैक्सीन लगा दी गई है। बकरा ईद की आमद पर मंडियों के हवाले से तमाम तार इंतजामात मुकम्मल कर लिए गए हैं। हमने लिम्पी स्किन डिजीज़ के मुतालिक जो भी गवर्नमेंट की नोटिफिकेशन SOP और एनिमल हस्बेंड्री कमीशन के जो SOPs हैं उसके मुताबिक हमने स्टेप ले लिए हैं ऑलरेडी। हमने हमारी यहाँ इंटर प्रोविंशियल 3 चेक पोस्टें हैं जो हमने तहसील पिपला और तहसील ईसा खैल में हमारी स्टैब्लिश्ड हैं। उन्होंने बताया कि दाखिली खारजी रास्तों पर जानवरों को वैक्सीन लगाई जा रही है। वैक्सीन सर्टिफिकेट दिखाए बिना किसी जानवर को मंडी में दाखिल नहीं होने दिया जाएगा। हमने मंडियों में भी अपने डॉक्टर हज़रात को जो है ना पाबंद कर दिया है कि कोई भी जानवर जो मंडी के अंदर एंटर होगा अगर उसके पास सर्टिफिकेट होगा लिम्पी स्किन डिजीज़ वैक्सीन का, जो कि हमारा स्टाफ जो है ना वो कर रहा है और लोगों को दे रहा है, इस हवाले से जो सेक्रीफिशियल एनिमल्स हैं तो उसमें बगैर उस सर्टिफिकेट के कोई जानवर जो है ना खरीदो फरोख्त नहीं होगी, वो मार्केट के अंदर नहीं आएगा। उनका मजीद कहना था कि घरों से मंडी लाए जाने वाले जानवरों को पहले वैक्सीन करा के सर्टिफिकेट लेना पड़ेगा। कैमरामैन शिराज इकबाल के साथ अख्तर मजाज, मियावाली। AC सिटी ख्वाजा उमैर महमूद और डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट्स ऑफिसर फारूक लतीफ के दरमियान तनाज़ा शिद्दत इख्तियार कर गया। मुल्तान से ताल्लुक रखने वाले स्पोर्ट्स की 17 तंजीमें AC सिटी के खिलाफ सड़कों पर आ गई। वसीम शहजाद की रिपोर्ट। डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट्स ऑफिसर फारूक लतीफ
اور اسسٹنٹ کمشنر سٹی خواجہ عمیر محمود کے درمیان پیدا ہونے والا تنازع کے خلاف ملتان سپورٹس گراؤنڈ کے باہر ریلی نکالی گئی۔ احتجاجی ریلی میں سپورٹس سے تعلق رکھنے والی 17 سے زائد تنظیمیں شامل ہوئیں، جن کا کہنا تھا کہ ڈسٹرکٹ سپورٹس آفیسر پر اے سی سٹی خواجہ عمیر کی جانب سے ہونے والے تشدد کی مذمت کرتے ہیں۔ ڈسٹرکٹ سپورٹس آفیسر اتنا محنتی آدمی اور اتنے عرصے سے وہ کام کرنے والا بندہ، اور اس کے ساتھ اس نے اپنے گارڈز کو بلوا کر اتنی بدتمیزی کی ہے، اس کے لیے ہم بہت زیادہ اس کی مذمت کرتے ہیں۔ ہمارا جو آج کا احتجاج ہے اے سی سٹی کے خلاف ہے، کیونکہ انہوں نے فاروق لطیف کے ساتھ زیادتی کی گئی ہے۔ ایک فاروق لطیف سپورٹ مین بھی، خود بھی سپورٹ مین ہے، اور سپورٹ مین کو حلقے میں بڑا اس کو چاہا جاتا ہے، کیونکہ جو بھی سپورٹ مین آتا ہے وہ اس کی بھرپور اس کی سپورٹ کرتا ہے۔ احتجاجی مظاہرے میں فٹ بال ایسوسی ایشن، کرکٹ کلب، تائیکوانڈو کلب، باسکٹ بال کلب، ٹینس کلب اور بیڈمنٹن کلب سمیت مختلف سپورٹس تنظیمیں شامل ہوئی، جن کا کہنا تھا کہ کمشنر ملتان اس بڑھتے ہوئے تنازع کا از خود نوٹس لیں اور ڈسٹرکٹ سپورٹس آفیسر پر لگائے جانے والے بے بنیاد الزامات کو مسترد کریں۔ 17 تنظیمیں یہاں پر سارے آئے ہوئے ہیں اور انشاءاللہ ہم بھرپور احتجاج کر رہے ہیں۔ اگر ہماری یہ بات نہ سنی تو یہ احتجاج پورے پاکستان میں شروع ہو جائیں گے۔ اس کے باوجود، اتنا کام کرنے کے باوجود گرمی میں وہ آ کر یہاں پر کام کرتے رہے، ان کے ساتھ سخت زیادتی ہوئی ہے۔ ہم تمام سپورٹس تنظیمیں اس پر بھرپور احتجاج کرتی ہیں، اور اگر اس کے اوپر کوئی کارروائی نہ کی گئی تو ہم اس کا دائرہ دور دور تک پھیلائیں گے۔ سپورٹس کی تنظیموں کا کہنا تھا کہ اے سی سٹی خواجہ عمیر محمود کو معطل کیا جائے، ورنہ وہ احتجاج کا دائرہ کار بڑھا دیں گے۔ کیمرامین سفیر حیدر کے ہمراہ وسیم شہزاد، ملتان۔ پروسیکیوشن کی جانب سے ملتان میں ایک سال میں ناقص تفتیش کرنے والے 1000 سے زائد پولیس افسران کے خلاف کارروائی کرنے کے لیے لیٹر بھجوا دیے گئے ہیں۔ تفصیلات بتائیں گے ماہر عمران۔ ایک سال میں ناقص تفتیش کرنے والے پولیس افسران کے خلاف کارروائی کرنے کے لیے 1000 سے زائد لیٹر بھجوا دیے گئے ہیں۔ پروسیکیوشن آفس ملتان نے سی پی او ملتان کو ناقص تفتیش کرنے والے اہلکاروں کے خلاف لیٹر بھجوائے ہیں۔ حاصل کیے گئے ڈیٹا کے مطابق گزشتہ ماہ شہر کے مختلف تھانوں سے ناقص تفتیش کے مقدمات میں 57 تفتیشی افسران کے خلاف لیٹر بھجوائے گئے ہیں۔ کرمنل جسٹس سسٹم کا جو انحصار ہے وہ تقریباً 80% جو ہے وہ ہماری تفتیش پر ہوتا ہے۔ جو ہماری پولیس تفتیش کر کے اپنی رپورٹ عدالت میں سبمٹ کرتی ہے، اسی بنیاد پہ ہی عدالتیں فیصلے کرتی ہیں۔ اب دیکھا یہ گیا ہے کہ ہمارا جو تفتیشی نظام ہے وہ کوئی اتنا کارگر نہیں ہے، بلکہ کافی حد تک ناقص ہے، جس کی وجہ سے تفتیشی ادارات جو ہے وہ ملزمان کو فیور دینے کے لیے ناقص تفتیش کر کے جب عدالتوں میں مقدمات بھیجتے ہیں تو اس میں عدالتیں ملزمان کو سزا نہیں دے پاتی۔ عدالتوں میں وقت پر چالان جمع نہ کروانے اور ملزمان کو فائدہ دینے والے اہلکاروں کے خلاف شوکاز نوٹس بھیجے گئے ہیں، جس میں اہلکاروں کے خلاف محکمانہ کارروائی کے لیے سی پی او ملتان کو سفارش کی گئی ہے۔ ہماری عدالتوں میں 22A کے تحت بھی اختیارات موجود ہیں کہ اگر وہ تفتیش کو ناقص دیکھیں تو ان کے خلاف کارروائی کے لیے ہائی آفیشل کو لکھ سکتے ہیں، لیکن دیکھا یہ گیا ہے کہ یہ سارا کچھ کرنے کے باوجود بھی جو ہماری پولیس ہے پھر بھی وہ کہیں نہ کہیں ملزم کو فیور دینے کے لیے تفتیش میں کوئی نہ کوئی نقص چھوڑ جاتی ہے۔ وکلاء کا کہنا ہے کہ ملزمان کو فائدہ دینے کے لیے ناقص تفتیش کرنے والے افسران کا سخت محاسبہ ہونا چاہیے، تاکہ عدالتوں کی جانب سے ملزمان کو بروقت سزائیں سنائی جا سکیں اور مدعی مقدمہ کو بروقت انصاف کی فراہمی ممکن ہو سکے۔ کیمرامین عبدالرحمان کے ساتھ ماہر عمران نواز، ملتان۔ لودھرا میں جہانگیر ترین گروپ اور نون لیگ کو PP 288 میں بڑی کامیابی مل گئی۔ سابق تحصیل ناظم پیر سید اصغر شاہ گیلانی نے صدیق بلوچ گروپ چھوڑ کر نون لیگ اور ترین گروپ میں شمولیت کا اعلان کر دیا۔ علی خان ترین، احمد خان بلوچ اور نذیر خان بلوچ سابق تحصیل ناظم پیر سید اصغر شاہ گیلانی کی رہائش گاہ پر پہنچ گئے۔ جہانگیر ترین ان کے صاحبزادے علی ترین اپنے بھائی احمد خان بلوچ اور نذیر خان بلوچ کی جانب سے دی جانے والی محبت پر ان سب کا تہہ دل سے مشکور ہوں۔ مجھے کسی سے کوئی گلا شکوہ نہیں، بس اپنے بھائیوں کی خواہش کی تکمیل کر رہا ہوں۔ وزیر اعظم سے وفاقی وزیر صنعت و پیداوار مرتضی محمود کی ملاقات ہوئی ہے۔ وفاقی وزیر نے شہباز شریف کو انڈونیشیا دورے کے بارے میں بریفنگ دی۔ پام آئل کو درآمد کرنے کے حوالے سے بھی آگاہ کیا گیا۔ وفاقی وزیر نے وزیر اعظم شہباز شریف کو انڈونیشیا کے دورے کے بارے میں بریفنگ دیتے ہوئے بتایا کہ دورے کا مقصد انڈونیشیا کی جانب سے پام آئل کی برآمد پر پابندی عائد کرنے کے انڈونیشین حکومت کے حالیہ فیصلے کے اثرات کو کم کرنا تھا۔